अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। मैं जावेद साहब आपकी खिदमत में। आज जो हमारा सबक है वो है चंद खलाबाज ख़वातीन। 8वीं जमात की उर्दू की किताब है। चंद मतलब कुछ खलाबाज यानी वो लोग जो खला में जाते हैं, ख़वातीन यानी औरतें। चांद पर कदम रखने के बाद इंसान ने खलाओं में भी परवाज़ शुरू कर दी। जब इंसान ने चांद पर कदम रखा, इसके बाद इंसान के जो हौसले हैं वो बुलंद हुए और इंसान ने खलाओं में भी परवाज़ शुरू कर दी। इस इंसान ने खलाओं में भी परवाज़ शुरू कर दी। यहाँ पहले समझना है खला क्या है। खला आपको पता है, ये ज़मीन और आसमान के बीच या दरमियान वो जगह है जहाँ ज़मीन की जो कशिश है, जो शक्ल है, उसका असर नहीं होता। ये बिल्कुल खाली जगह होती है, ना हवा होता है, ना पानी होता है, ना कोई शोर शराबा, ना कोई चीज़ वगैरह। ये बिल्कुल खाली जगह होती है। वैक्यूम और स्पेस भी इसे हम इंग्लिश में कहते हैं, स्पेस। तो इंसान ने जब चांद पर कदम रखा, आपको पता है चांद पर कदम पहले जो अमेरिकी साइंसदान थे, उन्होंने चांद पे पहले कदम रखा था। उनके नाम है नील आर्मस्ट्रांग। ये तो इसका क्रू था जो इसके बाकी साथी थे। तो अपोलो 11 इनका जो है वो मिशन था जिस पे सवार होके चांद पर पहुंचे थे नील आर्मस्ट्रांग साहब, माइक कॉलिन्स और बुज एल्ड्रिन। ये तीनों गए थे चांद पे। उन्होंने जो तस्वीर ली है वही तस्वीर हमारे सामने है। ये इंसानी तरक्की का एक बहुत बड़ा कदम है। ये यानी खला में जाना, पहले चांद पे कदम रखना। जब अमरीकी जो साइंसदान है उन्होंने चांद पे कदम रखा, फिर इसके बाद खलाओं में परवाज करना, ये इंसान की जो तरक्की है उसका एक बहुत बड़ा कदम है। तरक्की इसका जिद हम अगर देखेंगे वो है तनज़्ज़ुली। कदम इकदाम, इसकी जमा आएगी इकदाम। हम कायनात के एक छोटे से सैयारे यानी ज़मीन पर रहते हैं। हम जो इंसान है वो कायनात के एक छोटे से सैयारे पे, उस सैयारे का नाम ज़मीन है। जब इस पूरी कायनात को हम देखेंगे तो इस ज़मीन की हैसियत क्या है? एक जो है मामूली सा नुक्ता है, एक डॉट जैसा है, कुछ नहीं है। मामूली सा एक छोटा सा सैयारा है। जब हम पूरी कायनात को लेंगे, ये ज़मीन बिल्कुल छोटी सी चीज़ है। सैयारा आपको पता है वो चीज़ें होती है जो अपने दायरे में घूमती है। वो सितारे जो अपने दायरे में घूमते हैं उनको हम सैयारा कहते हैं। इनको हम इंग्लिश में प्लैनेट्स कहते हैं। तो मैं इधर आपको एक तस्वीर दिखाऊंगा। ये जो है, जो आप चमकती हुई चीज़ बीच में देखते हो, ये हमारा सूरज है, सन है। और इसके इर्द गिर्द ये जो प्लैनेट्स है, ये जो सैयारे हैं, ये घूमते हैं। मरकरी है, वेनस, अर्थ, मैरस, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून। ये जो है ये ज़मीन के इर्द गिर्द अपने महवर में, अपने जो ऑर्बिट है इनका, उसमें घूमते हैं। इन्हीं को हम सैयारा कहते हैं। तो ज़मीन की हैसियत आप देखिए, आप बिल्कुल एक छोटा सा डॉट दिखाई दे रहा है। 60 किलो, अच्छा, हमारी ज़मीन की सतह फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं है। जो हमारी ज़मीन की सतह है वो फ़िज़ा से ज़्यादा बुलंद नहीं है। देखिए अब समझना क्या है। 60 किलोमीटर तक तो खासी हवा है। अगर हम ज़मीन से आसमान की तरफ सफ़र शुरू करेंगे, 60 किलोमीटर तक तो हम जाएंगे, वहाँ पे हवा है, खासी हवा है। और जितना हम ऊपर ऊपर जाएंगे वो हवा कम होती जाएगी। लेकिन तकरीबन 300 किलोमीटर के बाद इसकी हदूद ख़त्म हो जाती है। और जब हम 300 किलोमीटर तक जाएंगे तो ये जो हवा है बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। वहाँ तो है ही नहीं फिर हवा। फिर क्या है वहाँ? इससे आगे एक बेकिनारा और सुनसान कायनात है। इसके आगे एक बेकिनारा। बेकिनारा मतलब जिसका कोई किनारा नहीं होता, जिसकी हदें ही नहीं होती है। और सुनसान है ये कायनात, मतलब बिल्कुल खामोशी है, कोई चीज़ वहाँ नहीं है। न हवा है, न आवाज़ है। पहली बात है, न आवाज़ है, न हवा है, न पानी है, न रोशनी है, कुछ भी नहीं है। उसी को हम खला कहते हैं। और वहाँ पे तो ज़मीन की कशिश भी नहीं है। अगर हम वहाँ कोई चीज़ छोड़ देंगे, वो हमारी ज़मीन की तरफ नहीं आएगी, ज़मीन उसको अपनी जानिब नहीं खींचेगी। देखो, खलाई परवाज़ की इब्तिदा रूस ने की थी। आपको पता है खलाई के जो खलाई परवाज़ है, इन्हें खला में जाना, खला में उड़ान भरना, इसकी जो इब्तिदा, इसका जो आगाज़ वो रूस ने की था, रूस ने किया था। इसकी शुरुआत रूस ने की थी। उसने 4 अक्टूबर 1957 को अपना खलाई जहाज़ स्पुतनिक अव्वल खला में भेजा था।
روس نے 4 اکتوبر 1957 کو اپنا خلائی جہاز، جو ان کا خلائی جہاز تھا، اسپوتنک اول خلا میں بھیجا تھا۔ یہ پہلا جہاز ہے جو خلا میں گیا تھا۔ لیکن آپ سوچو گے ابھی تو ہم پڑھ رہے تھے ہم چاند پہ اس سے پہلے گئے، وہ تو چاند ہے، وہ ہم چاند تک گئے تھے، یہ خلا کی بات ہے، یہ چاند سے آگے کی بات ہے۔ اس کامیابی کے بعد اس سے انسانوں کو خلا میں بھیجنے کا خیال آیا۔ جب یہ کامیاب ہوا اسپوتنک اول، تو روس کو خیال آیا کہ اب میں انسانوں کو خلا میں بھیجنے جا رہا ہوں۔ تو ایک شروعات تھی۔ چنانچہ روس نے ہی اپنے دوسرے خلائی جہاز، جو روس کا خلائی جہاز دوسرا خلائی جہاز تھا، یعنی وہ جہاز جو خلا میں جاتا ہے، اس کا نام سپوتنک دوم کے ذریعے لائکا نام کی ایک کٹیا کو خلا میں بھیجا۔ انہوں نے لائکا نام کی ایک کٹیا تھی، اس کو خلا میں بھیجا۔ اسپوتنک دوم اس کا نام تھا، اسپوتنک سیکنڈ، دوم مطلب سیکنڈ، 2۔ اس کے بعد امریکہ نے باری باری سے 2 کتے اور 2 بندر بھیجے۔ اس کے بعد امریکہ نے کیا، کیونکہ یہی ان دنوں کی جو سپر پاورز تھی، ان کے بیچ میں ایک کمپٹیشن سا ہوا کرتا تھا، مقابلہ ہوا کرتا تھا۔ خلا آج بھی یہ چل رہا ہے دنیا میں، خلا میں جانے کے لیے دوڑ لگی ہوئی ہے، ممالک کی اپنی طاقت دکھانا چاہتے ہیں، اور یہ قدم بھی اچھا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کے بعد امریکہ نے باری باری سے 2 کتے اور 2 بندر بھیجے۔ امریکہ نے باری باری 2 کتے پہلے بھیجے، پھر 2 بندر بھیجے۔ تو آپ سوچ رہے ہوگے یہ کیا معاملہ ہے، پہلے کتوں کو بھیجتے ہیں، بندر کو بھیجتے ہیں۔ اصل تر میں یہ زندہ چیزیں ہیں، جب یہ وہاں سے واپس لوٹیں گی، جب ہم دیکھیں گے، کیونکہ یہ تو ہمارے کمپیوٹر سسٹم سے جڑی ہوئی ہوتی ہے، جب یہ زندہ آئیں گی تبھی تو ہم انسان کو بھیج سکتے ہیں وہاں۔ یہ ایک تجربہ ہوتا ہے۔ آج کل بھی ہم اگر کوئی لیبارٹری میں ہم نے کسی کیمیکل کا، کسی دوائی کا تجربہ کرنا ہوتا ہے، تو ہم چوہوں پہ یا کچھ بندروں پہ وہ تجربہ کرتے ہیں، تاکہ ان میں اگر یہ کامیاب ہو گیا تو پھر وہ چیزیں انسانوں پہ آزمائی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے پہلے کتے یا بندر وغیرہ کو بھیجنا۔ یہ دراصل انسان کو خلا میں بھیجنے کی تیاری تھی۔ یہ جو ہے، یہ سارا، یہ کتوں کو بھیجنا، بندروں کو بھیجنا، یہ انسان کو خلا میں بھیجنے کی ایک تیاری تھی، تیاری کی جاتی تھی ایسے ہی۔ سب سے پہلے جو انسان خلائی سفر پر گیا، آپ کو پتا ہے جو سب سے پہلے انسان خلائی سفر پہ گیا، انسانوں کی بات ہے، تب تو بندر کتے تو گئے تھے وہاں، وہ ہم سے پہلے گئے ہیں۔ وہ روسی خلاباز یوری گگارین تھا، جو سب سے پہلے وہاں گیا ہے، وہ روسی خلاباز یوری گگارین، یہ والا شخص ہے، یہ سب سے پہلے خلا میں گیا ہے۔ اس نے 12 اپریل 1961 کو زمین کے گرد ایک پورا چکر لگایا تھا۔ چلیے جی، اس نے 12 اپریل 1961 کو زمین کے گرد ایک پورا چکر لگایا تھا اس جناب نے، یوری گگارین صاحب نے۔ یوری گگارین کے کامیاب خلائی سفر سے سائنسدانوں کا حوصلہ بلند ہوا۔ جب اس نے یہ کامیاب خلائی سفر کیا تو اس کا اثر یہی ہوا کہ جو سائنسدان تھے، باقی سائنسدان تھے، ان کا جو حوصلہ ہے وہ بلند ہوا۔ انہوں نے جب دیکھا اس نے چکر لگایا ہے، وہاں سے واپس بھی آیا، صحیح سلامت آیا، تو حوصلے بلند ہوا کرتے ہیں۔ یہ تو قدرتی بات ہے ایک۔